अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आखिर कब तक के साथ मैं हूं काशिफ बशीर खान। वीवर्स, आज की अपडेट आपसे शेयर करूंगा, उसके बाद उसके ऊपर हम बात करेंगे। आज की जो अपडेट है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो हैं आज कोयटा गए थे। हाई लेवल जो मीटिंग थी उसको उन्होंने खिताब भी किया। उनके खिताब की चीज़ा चीज़ा बातें मैं आपको बता देता हूँ। उन्होंने कहा कि जी ये अफसोस की बात यह है कि जो मैं समझता हूँ एज ए जर्नलिस्ट कि उनको आज पॉलिटिकल बात नहीं करनी चाहिए थी। उन्होंने कहा कि जी फ़ौज के ऊपर जो है क्रिटिसाइज जिसने भी किया वो अफसोसनाक है और ये सब कुछ नहीं करना चाहिए था। इसका इल्ज़ाम अल्टीमेटली उन्होंने पीटीआई और इंडिया पे डाल दिया। इसके अलावा उन्होंने कहा कि जी माजी में जो लेके आए थे तालिबान को ट्रकों में भर भर के, ये उसी का शाखसाना है। इसके ऊपर हम कल पूरा प्रोग्राम भी कर चुके हैं और ये बयानिया जो है ये मेरे ख्याल में वज़ीर आज़म का जो आज मीटिंग थी, अव्वल तो इनको जिस दिन ये हुआ था सानिया, उसी दिन वज़ीर दाखिला और इनको सबको उधर पहुंचना चाहिए था, लेकिन मेरे ख्याल में शायद ये बयानिया इन्होंने तश्कील देना था। हमें इससे कोई गर्ज नहीं है कि कौन लेके आया कौन नहीं लेके आया। हमें तो पाकिस्तान में अमन चाहिए, दहशतगर्दी का खात्मा चाहिए। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि जी 600 अरब रुपया जो KPK को दिया उसका उसका हिसाब उनसे लें, तो बिल्कुल उन्होंने ठीक कहा। मैं आज भी ये चाहता हूँ कि वो भी हिसाब लिया जाए, जो पंजाब गवर्नमेंट को दिया गया है, जो सिंध गवर्नमेंट को दिया गया है, उसका भी हिसाब होना चाहिए। इसके अलावा ख्वाजा आसिफ साहब ने आज भी जो है मेरे ख्याल में आज पूरी कौम जो है वो सौग में है पिछले 2 दिन से। इसमें इस किस्म के बयान जो हैं मैं समझता हूँ कि नेशनल हारमोनी को नुकसान पहुँचाया जाता है। उन्होंने कहा जी कि दहशतगर्दी की जिम्मेदार जो है तहरीके इंसाफ है। और उसके अलावा उन्होंने कहा जी वज़ीर आला बलूचिस्तान जो है दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ सीना तान कर खड़ा है, जिसके जवाब में असद कैसर जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, उन्होंने कहा जी ख्वाजा आसिफ में अगर इखलाकी जुरत और शर्म हया होती तो आज इस्तीफ़ा दे देते, जितना बड़ा सानिया हुआ है। इसके अलावा बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 जजों की ट्रांसफ़र जो हुई थी उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया है और उनका कहना है कि अदलिया की आज़ादी को सल्ब करके पाकिस्तान में तबाही मचा दी गई है। और एक और बड़ी अलार्मिंग खबर है, एक तरफ तो कौमी असम्बली में जो है बिलावल जरदारी ने मुल्क में सियासी जमातों के दरमियान इत्तफाक पर जोर दिया है, और लेकिन उन्होंने पॉइंट स्कोरिंग सब कर रहे हैं। मैं बड़ी अफसोसनाक बात है, तमाम पॉलिटिकल जमातें उन्होंने कहा जी कि इमरान खान की रिहाई के अलावा भी कोई काम है मुल्क में। तो और साथ में एक और ख़बर जो है वो बड़ी अलार्मिंग है, अवाम के हकूक़ की बात करने वाले, अवाम की फलाह की बात करने वाले जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो क्या कर रहे हैं। वज़ीर आज़म साहब ने 9 अरब रुपया डिस्पोजल पर दे दिया है बिलावल जरदारी के। ये कल रात को जो इनकी मीटिंग हुई है, जो इनकी ग्रीवियंस थी पीपल्स पार्टी की नून लीग के साथ, उसके बदले में ये दिया गया है। और आखिर में हम डिस्कस करेंगे कि क्या वज़ीर दाखिला, वज़ीर दिफा और वज़ीर आला बलूचिस्तान को इस अजीम सानहे पर इस्तीफ़ा नहीं दे देना चाहिए था। और 54 दिन की जो आइनी मुद्दत है वो ख़त्म होने के गुजरने के बावजूद नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर का तकर्रर क्यों ना हो सका, इस पर बात करेंगे। मेरे साथ हैं सरदार आसिम जवेद साहब। सरदार साहब वेलकम टू द शो। MS शहीन साहब वेलकम टू द शो। और मुर्तज़ा भट्टी साहब वेलकम टू द शो। आपसे शुरू करते हैं जी, आज का जो कोयटा का इजलास था क्या आपका उसके ऊपर टेक, क्या वो मतलब जो बात की है उन्होंने, उसमें मेरे आर्मी चीफ भी शामिल थे, वज़ीर आला बलूचिस्तान भी थे, हमारे जो वज़ीर ख़ारजा हैं और नायब वज़ीर आज़म हैं वो भी थे। और लेकिन मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि तीनों गेस्टों से पूछूंगा कि साबिक़ वज़ीर आला बलूचिस्तान मोहम्मद मालिक भी बैठे थे, उनके चेहरे के तासुरात जो गम का अक्कास थे और उनको मतलब नागवारी भी थी, उसके ऊपर भी आप अपना टेक ज़रूर दीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया खान साहब। आज जो प्राइम मिनिस्टर ने कोयटा में अजलास की सदारत की है, मैं तो ये समझता हूँ कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान को ये बदकिस्मती है पाकिस्तान की कि हम किसी वाक़या का इंतज़ार कर रहे होते हैं कि कोई ना कोई वाक़या रूनमा हो तो फिर हम उस मसले की तरफ तवज्जो दें। देखें, दहशत गर्दी जो मसला है वो सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, बल्कि वो आलमी मसला है इस वक्त।
اور بلوچستان کا جو مسئلہ ہے وہ تو خاص طور پہ جو پی ڈی ایم 1 کی حکومت ہے اور ابھی جو پی ڈی ایم 2 کی حکومت چل رہی ہے اس وقت، اس میں تو وہ خاص طور پر بہت اس وقت آگے بڑھ چکا ہے، اس میں انتہائی نازک موڑ آ چکے ہیں۔ صورتحال اس طرح کی ہے کہ دیکھیں کہ اس طریقے سے جس طریقے سے بربریت کی گئی ہے وہاں پہ، تو ایک تو پاکستانی پوری قوم جو ہے وہ غم کی کیفیت میں ہے، تو اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ صرف اور صرف سیکیورٹی جو ادارے ہیں ان کی ناکامی نہیں ہے، بلوچستان کی جو حکومت ہے، جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ فارم 47 پہ جیتے ہوئے ہمارے وزیر اعلیٰ اور ان ممبران سے ووٹ لے کے جو خود فارم 47 کی پیداوار ہیں، تو ان سے لے کے وہ وزیر اعلیٰ بنے ہیں، تو ان کی یہ ناکامی ہے، فیڈرل گورنمنٹ جو ہے اس کی یہ ناکامی ہے۔ یہ بلوچستان کو جو مسئلہ ہے اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ بلوچستان میں جو محرومی ہے وہ بلوچستان کی عوام کا کوئی بندہ بھی جو ہے وہ خیر خواہ نہیں ہے۔ اس موجودہ حکومت جو ہے یہ آپ دیکھیں کہ جس طریقے سے آئی ہے، اس سے پہلے بھی جتنے سردار وہاں پہ حکومت کرتے رہے ہیں، کسی کو بھی بلوچستان کی عوام سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ نہیں میری بات سنیں، اب تو جو اس وقت سیٹ اپ ہے اس میں کوئی سردار نہیں ہے، میرے خیال میں سرداروں کو آن بورڈ لینا نہیں چاہیے جی اس وقت۔ نہیں وہ لینا چاہیے، یہ دیکھیں نا جی، ابھی بگٹی صاحب جو ہیں اس وقت جو وزیر اعلیٰ ہیں، یہ نگران حکومت میں وزیر تھے، وزیر داخلہ بدقسمتی دیکھیں 5 دن پہلے وزیر دیکھیں نا کہ ادھر سے ریزائن کیا ہے اور ریزائن کرنے کے بعد یہ چلے گئے ہیں اور وہاں پہ پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے ہیں، اور جس طریقے سے جتوا کے ان کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر بلوچستان کے مسئلے کو پاکستانی ریاست نے حل کرنا ہے تو تمام پارٹیوں کو اس میں شامل ہونا چاہیے، اس میں تحریک انصاف کو آن بورڈ لینا چاہیے، اس میں جتنے بھی وہاں پہ ان کی لوکل جماعتیں ہیں ان کو آن بورڈ لینا چاہیے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ آج جو اجلاس ہوا ہے امپورٹنٹ تھا بڑا، اس میں بلوچستان کی حقیقی نمائندگی نہیں تھی؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں تمام لوگ جو بلوچستان کے حقیقی نمائندے تھے وہ سارے کے سارے شامل نہیں ہیں۔ صورتحال اس طریقے کی ہے کہ دیکھیں کہ اگر آپ نے بلوچستان کو مسئلہ حل کرنا ہے تو آپ کو تمام لوگوں کو آن بورڈ لینا پڑے گا۔ یہ اسی طریقے سے ہم کو اس مسئلے کو حل کر سکتے ہیں جس طریقے سے ہم نے دہشت گردی کے معاملے میں ہم نے ایک اپنی لائن بنائی تھی اور ایک چارٹر بنایا تھا۔ آپ تو یہ بات کر رہے ہیں کہ آن بورڈ لینے کی، آج تو فوجی آپریشن کی منظوری بھی دے دی گئی مبینہ طور پہ۔ دیکھیں فوجی آپریشن کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا، فوجی آپریشن کے ساتھ ساتھ ڈائیلاگ بھی کرنے ہوتے ہیں، تمام لوگوں کو اعتماد میں بھی لینا ہوتا ہے، وہ تمام محرومیاں جن کی وجوہات سے یہ تمام مسائل پیدا ہوئے ہیں، وزیر اعلیٰ محمد مالک کی خاموشی اور ان کے جو فیس کے ایکسپریشنز تھے، کچھ کہنا چاہیں گے اس میں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بڑی معنی خیز ہے، ان کا چہرے کے تاثرات یہ بتا رہے تھے کہ وہ دل سے دکھی ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر وہ ان کو پہلے 2 سال جو وزیر اعلیٰ رہے تھے ان کا ٹائم اگر پورا کرنے دیا جاتا تو ہو سکتا ہے کہ جو حالات ہم آج فیس کر رہے ہیں وہ حالات نہ وہ 2 سال ان کا جو ختم کیا کمپرومائز تو نواز شریف نے کیا تھا نا جی، یہ نواز شریف کی میں تو سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی غلطی ہے۔ رائٹ۔ شاہین صاحب کیسے دیکھتے ہیں آج وزیر اعلیٰ نے، وزیر اعظم پاکستان نے ایک ہائی لیول جو ہے وہ ایک میٹنگ کی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ بلوچوں کی نمائندگی اس اجلاس میں شامل تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ کاشف خان صاحب، یہ جو سانحہ ہوا ہے نا جی، اس پہ جتنا بھی دکھ کا اظہار کیا جائے کم ہے۔ نو ڈاؤٹ۔ ایک ٹرین ہے جو بلوچستان میں آ جا رہی تھی، ہم اس کی سیکیورٹی کو ممکن نہیں بنا سکے، اور 400 فیملیاں سٹیک پہ لگ گئی ہیں۔ ابھی تک ایگزیکٹ فگر کسی کے پاس نہیں ہے کہ شہید کتنے ہیں، وہ بھی آخر کسی کا باپ تھا، کسی کا بھائی تھا، کسی کا بیٹا تھا، ان کی طرف بھی ان کے بچے دیکھ رہے تھے کہ وہ روزی کمانے کے لیے ہمارے والدین گئے ہوئے ہیں، ان کے درد اور دکھ میں کوئی شریک نہیں ہو رہا ہے۔ اور جو اجلاس ہے، میں یہ سمجھتا ہوں ان شہیدوں، ان زخمیوں اور ان فیملیز کے ساتھ بڑا مذاق ہے۔ کوئی ایک بات مجھے بتا دیں آج کے اجلاس میں جو پراپر ان کے دکھوں کا مداوع ہو اور مسائل کا حل ہو، سوائے پوائنٹ سکورنگ کے، سوائے الزام تراشیوں کے، سوائے اپنی ذات کی پرموشن کرتے ہوئے
دوسروں کی نفی کرنے کی. بلوچستان کا مسئلہ شروع دن سے آج کے دن تک میں سمجھتا ہوں جتنے محب وطن، میں نسیم حجازی کو پڑھا تھا تو اس سے ہٹ کے بھی آپ کالمز پڑھیں تو بلوچ ریجمنٹ جن کا بڑا اہم رول تھا قیام پاکستان میں مہاجرین کو سیفلی پاکستان لانے میں، یہ جو نیگیٹو اور منفی طاقتیں ہیں میں یہ سمجھتا ہوں چاہے وہ بلوچستان میں بلوچوں کا نام استعمال کریں، چاہے پشتونوں کا نام استعمال کریں یا کسی کا بھی کریں، ان کو قطعی اپریشیٹ نہیں کیا جا سکتا. وہ ملک دشمن ہے، وہ عوام دشمن ہے، لیکن کیا جنہوں نے ان معاملات کا حل کرنا ہے انہوں نے آج تک کوئی ایسی پالیسی بنائی ہے؟ ود ڈیو ریسپیکٹ نہیں بنائی ہے. اور آج کے اجلاس میں تمام سٹیک ہولڈرز موجود تھے اور ان سارے سٹیک ہولڈرز کی موجودگی میں میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ پھر آج ان کے زخموں پہ نمک چھڑکا گیا ہے، کوئی حل نہیں دیا گیا ہے. آرمی آپریشن حل تبھی ہوتا ہے جب عوام کے منتخب نمائندے اس بات کا فیصلہ کرتے ہیں، جب عوام کی حمایت حاصل ہوتی ہے. جب عوام کی حمایت حاصل نہیں ہوتی تو پھر سانیہ در سانیہ ہوتا ہے. یہ آخر دہشت گردی کاشف علی خان صاحب بلوچستان اور خیبر پختونخوا اور پاکستان میں کیوں ہو رہی ہے؟ کبھی یہ موجودہ گورنمنٹ راہ پہ الزام لگا رہی تھی اور اب کہہ رہی ہے کہ افغانستان ذمہ دار ہے. ہمارا کیا سٹانس ہے؟ کہ جو راہ کے ایجنٹ کو ہم نے پکڑا اس کو ہم نے کیوں کیفر کردار تک نہیں پہنچایا؟ آج ہم کیوں اس کی بات نہیں کرتے ہیں؟ ہم کیوں راہ فرار اختیار کرتے ہیں؟ سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب نے آج قوم کے ساتھ مذاق کیا ہے، بلوچستان کے ساتھ مذاق کیا ہے اور وہاں کی عوام کے ساتھ مذاق کیا ہے، اور ان کو اس پہ سوچنا چاہیے. اگر ان کے اندر تھوڑا سا بھی احساس اور درد باقی ہے تو انہیں فوری طور پر اپنی ذمہ داریوں سے یا سبکدوش ہونا چاہیے یا اپنی نالائیوں کا اعتراف کرتے ہوئے اپنی اصلاح کرنی چاہیے. رائٹ. جی بڑی صاحب، وزیر اعظم نے جو اجلاس سے صدارت کی ہے اس میں ظاہر ہے کہ چیف منسٹر صاحب بھی تھے اور بھی لوگ تھے، کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ آپ سمجھتے ہیں کہ بلوچوں کی آج حقیقی نمائندگی تھی اتنے بڑے سانے کے بعد کہ یا اس میں کچھ لیک کر رہا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو یہ جو سانحہ ہوا پوری قوم مجھ سمیت جو درد دل رکھنے والے ہیں انتہائی پریشان ہیں. اور اس کے علاوہ جو آج اجلاس ہوا یہ مرہم پٹی رکھنے کی مترادف ہے. انہوں نے آج وزیر اعظم نے ملک کے سربراہ ہونے کی حیثیت سے صحیح جو فرائض انجام دیا کہ پوری ٹیم کو لے کے پوری کیبنٹ کو لے کے وہاں گئے، وہاں پہ اجلاس کیا. 2 دن بعد کیوں گئے؟ ایک دن تو آپریشن ہوتا رہا. مرہم پٹی تو تیار کر رہے تھے. کیا آپریشن کے دوران ہی وہاں جا کے اجلاس کر دیتے؟ اچھا، وزیر داخلہ کو جانا چاہیے تھا نا جی. ایسا نہیں تھا، جب آپریشن مکمل ہونا تھا تو اس کے بعد اجلاس ہونا تھا. مرہم پٹی تیار کرنے میں ٹائم کے لگتا ہے. ساتھ ہمارے اس وقت اگر آپ دیکھیں تو 3 وزیر داخلہ ہیں. ٹھیک ہے جی. طلال چودھری جو وزیر مملکت ہیں، نقوی صاحب جو ہیں وزیر داخلہ ہیں، اور جو کھٹک صاحب ہیں وہ مشیر داخلہ ہیں. ان تینوں ہی غائب تھے یہ تینوں دنوں میں. آج بھی ان کا کوئی کچھ وہاں پہ ایک معصوم جانیں تھیں، ان کو بچانے کے لیے ایک ہیوج آپریشن ہو رہا تھا. وہاں پہ مکمل طور پہ وہ دہشت گردوں کا نیٹ ورک تھا. وہاں پہ ایسی صورتحال نہیں تھی کہ وہاں پہ جا کے اجلاس جاری کیا جاتا. اب صورتحال کنٹرول میں کر کے تو پھر اجلاس کیا گیا اور ان سے نپٹنے کے لیے جو ہے وہ اجلاس ہوا. ان سے نپٹنے کے لیے مشاورت کی گئی اور انشاءاللہ العزیز اس دہشت گردی کا کلا کما ہوگا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم بلوچیت کو دہشت گردوں کے ساتھ وہ مکس کر رہے ہیں. بلوچیت تو ایک علیحدہ ہے، ان کی مہمان نوازی، ان کی ثقافت قابل نظیر ہوتی ہے. یہ دہشت گردوں کا ایک مخصوص ٹولہ ہے، ایک مخصوص فرقہ ہے. اس سے کچھ اثر نہیں پڑنے والا اس ملک پہ انشاءاللہ. لیکن ان کے ساتھ آپ دیکھیں نا برامداغ، بگٹی اور آبیار مری، یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان بنانے میں ان کی فیملیاں تھیں. ان کو کس چیز نے مجبور کیا کہ یہ پہاڑوں پہ چلے گئے، ملک چھوڑ کے چلے گئے اور آزادی کی بات کرتے ہیں؟ کیوں سی محرومی ہے ان کے پاس؟ میں نے وہی عرض کیا ہے کہ یہ صرف ایک مخصوص ٹولہ ہے. آج سرفراز بگٹی صاحب نے وہ بلوچوں کی نمائندگی کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں ان کے دہشت گردوں کے ساتھ ہمیں مکس نہ کریں، ہمارا ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ موجودہ جو بلوچستان کی حکومت ہے یہ عوام کی ٹرو ریپریزنٹیشن ہے یا یہ حقیقی نمائندہ ہے؟ بالکل بالکل حقیقی نمائندہ. ان کا تو جو دہشت گرد ہے ان کا تو سروکار ہی نہیں ہے بلوچستان کے ساتھ.
अच्छा आज आज तो उनकी तो होता है टारगेट किलिंग करनी है, उन्होंने मुल्क में अफरा तफरी फैलानी है, उन्होंने अपने जो मजमूम अज़ाइम है उनको पूरा करना है। भट्टी अच्छा, साहब एक और दूसरे नंबर पे हमें जो सियासी स्कोरिंग है उससे बाहर आना चाहिए। ये इतना बिल्कुल बड़ा ठीक कहा सानिया आपने। हुआ, ये हर मशवरा हर दें- हर अवाम, हर शहरी परेशान है और हम सियासी जमातों के सह पे अपनी सियासी स्कोरिंग कर रहे हैं। अच्छा, जो मुबैन तौर पर हमारे पास न्यूज आ रही है वो यही है कि आज फौजी ऑपरेशन की मंजूरी भी दे दी गई बिल्कुल है। बिल्कुल दे दी गई है। और इनके साथ क्या है, इनको दहशतगर्दों को फूलों के गुलदस्ते दें हम, इनके साथ तो आनी हाथों के साथ निपटा जाएगा। तो ये पहले निपटना चाहिए था ना जी, आप बिल्कुल समझते निपट हैं? रही हैं, बिल्कुल निपट रही हैं। अच्छा, इस सामने में आप बलूचिस्तान हुकूमत को बरीउज़्ज़मा करार देते हैं जी? मेरी बात सुने जी, अगर केपी के है, पंजाब है, कहीं पे भी हो बलूचिस्तान है, सूबाई हुकूमत जिम्मेदार है ना जी? हाँ सूबाई हुकूमत जिम्मेदार हैं, लेकिन दहशतगर्दों का कोई पता तो नहीं चलता उन्होंने कहाँ पे किस जगह पे अटैक कर देना पता है। करना तो हुकूमतों वो- का काम है ना जी। वो इतने तो रिसोर्सेज जितने- किस लिए इस्तेमाल कर वो रहे तो हो? कर रहे हैं जितनी जो के हैं वो तो बेचारे लगे हैं। आज देख लें, आज सारे काम छोड़ के पूरी कैबिनेट वहां पे है, भट्टी वज़ीर साहब, आला एक वहां पे चीज है, का मुझे बता मेरी दें आप मेरी कि अफवाज तीन- पाकिस्तान के सरबराहान वहां पे हैं। तीन वो मशीर दाखिला और वजीर दाखिला थे, इसी अजलास किसी से ने वो गए हैं। बताया है कि कितने लोग शहीद हुए हैं, कितने जख्मी हुए हैं? राइट, कम अज कम इनको ये तो बताना चाहिए था आवाम के कि कितने लोग उनके इस वक्त जंगल में हैं और वो क्या क्या आप- कफियत है। हर गांधी अखबार पर क्या- की जीनत है कि सारे दहशतगर्द मारे गए हैं और जो शहीद हुए अल्लाह उनको वो गरीब तो रहमत अता फरमाए। ISPR की तरफ से आई है ना तो जी वो खबर। किस- सियासी मुल्क- हुकूमत जो वो उस मुल्क वक्त का हिस्सा गवर्नमेंट नहीं में है। बैठी हुई है, उसने क्या किया है सारे मामले? भाई वो मुल्क का हिस्सा नहीं है। ISPR किस चीज का हिस्सा है? वो मुल्क का हिस्सा है और हमारी नुमाइंदा है वो। तो फिर ये उन्होंने सियासी बताना हुकूमत है। छोड़ देना जी। सियासी हुकूमत किस लिए आ रही है अगर सारे काम उन्होंने करने हैं? तीन आपको- मशीरें दाखिला आपने बनाई हुई हैं, forward जी। क्या जरूरत है? मुझे भैया, इंतहाई ये सारा अफसोस है करना आपकी होता सोच पे, इंतहाई अफसोस है। आज सदमे का दिन है, अब पूरी कौम सदमे में है और आप वही स्कोरिंग कर रहे हैं, सियासी स्कोरिंग कर रहे हैं। तो खुदारा खौफ करें सरदार साहब, ना करें ऐसा। ये कौन सरदार सा साहब, जुल्म है? वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने दहशत गर्दी का इल्ज़ाम माजी की हुकूमत पर डाल दिया, यानी कि इमरान खान की हुकूमत पर। उन्होंने कहा जी ट्रकों में भर भर के तालिबान को लाया गया। एक्चुअली हमारी जो, अगर आप ज़्यादा पीछे नहीं जाते, 79 से पॉलिसी ले रहे हैं अफगानियों के बारे में, तो वो हमारी जो है ना, कभी कुछ होती है कभी कुछ होती है, वो भी इसकी जिम्मेदारी उन पर भी डाली जा सकती है। लेकिन उन्होंने कहा जी ये इमरान खान की वजह से हुआ है। ये 2 दिन से बयानियाँ बनाने की कोशिश की जा रही थी। कल भी एक साहब मेरे प्रोग्राम में थे, उन्होंने इस बात को किया तो मैंने उनको बल्कि बड़ा स्ट्रिक्टली कहा कि हम पॉलिटिकल प्रोग्राम नहीं कर रहे हैं, हम जो है बिल्कुल कौमी सलामती के ऊपर प्रोग्राम कर रहे हैं, किसी का बयानिया मैं नहीं चलने दूंगा प्रोग्राम में। राइट जी, आज भी वही है क्योंकि मामला तो कौमी सलामती का है। लेकिन आज वज़ीर आज़म ने जो है डाल दिया है सारा उनके ऊपर। तो वज़ीर आज़म का जो बयान है वो ज़ाहिर है कि गवर्नमेंट की पॉलिसी ही समझा जाएगा, बल्कि ख्वाजा आसिफ तो इससे थोड़ा सा आगे चले गए। उन्होंने कहा जी जनरल बाजवा और जो हमारे आर्मी जो ISI चीफ थे उस वक्त के जनरल फैज़ हमीद, वो जो है वो लेके आए थे तालिबान को, उसकी वजह से हुआ। तो इसका मतलब ये 3 साल से ये जो बैठे हैं, एक तो इन्होंने अपने आप को बरीउज़्ज़मा करार देने की कोशिश की है। ख्वाजा आसिफ ने भी दहशतगर्दी की जिम्मेदारी तहरीक इंसाफ पर डाली है और साथ उन्होंने कहा कि जी दहशतगर्दी के खिलाफ बलूचिस्तान के जो बुख्ती साहब हैं, सरफराज बुख्ती साहब सीना तान का खड़े हैं। आपका इसको बटे। पहले तो खान साहब, ये जो प्राइम मिनिस्टर साहब का बयान है ये बड़ा वैसे हैरान कौन बयान है और मैं तो बायस शर्मिंदगी समझता हूँ कि इनको देखना चाहिए कि पिछले 3 साल से ये हुकूमत में बैठे हुए हैं। ये तमाम लोगों को जिनके बाबत ये कह रहे हैं कि ट्रकों में भर भर के लाए थे, ऑन रिकॉर्ड ये तमाम चीजें मौजूद हैं कि ये PDM 1 की हुकूमत में आए हैं, जिस वक्त ये अभी जो हमारे वजीर आजम साहब हैं उस वक्त भी ये वजीर आजम की कुर्सी पे बैठे हुए थे। वजीर दाखिला जो थे उस वक्त राणा सनाउल्लाह साहब थे। उस वक्त PDM 1 की हुकूमत थी जब ये तमाम मामला हुआ और जिस वक्त जनरल बाजवा साहब ने ये तमाम लोगों को यहाँ आके बसाया। लेकिन ये तादाद हजारों में नहीं है, ये सैकड़ों में भी नहीं है, ये तो कुछ लोग इन्होंने लाए हैं उस वक्त। इस पॉलिसी पे आप इतराज कर सकते हैं। मैं ये कहता हूं कि ये ख्वाजा आसिफ साहब जो आज ये बयान कर रहे हैं कि ये जी बाजवा साहब लेके आए थे, ये अपना जनरल फैज हमीद लेके आए थे, भाई आप हुकूमत में हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई करें। अगर आप ये समझते हैं कि उन्होंने ये मुल्क के साथ गद्दारी की है, मुल्क के साथ गलत की है, तो आप उनके खिलाफ कार्रवाई करें। बिल्कुल इनको करनी पता है कि ये उसमें खुद इन्वॉल्व है, ये उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर इन्वॉल्व है सकते। तो उसको उसके खिलाफ भी नहीं, कार्रवाई। ये सिर्फ और सिर्फ एक सियासी बयानियां बनाने की कोशिश में है। चूंकि ये सियासी बयानियां इनके पास है नहीं है, इनको शर्म आनी चाहिए। इस वक्त मुल्क के जो हालात हैं,
मुल्क में अफरा तफरी का माहौल जो पैदा हो चुका हुआ है, इस वक्त पूरी कौम जो है वो गमज़दा है, और ये जो है वो अभी भी सियासी बयानिए पे खड़े हैं। तो मैं तो हैरान हूं ये इस वक्त की जो हमारी हुकूमत है कि ये क्या कर रही है इस वक्त। तो ख्वाजा आसिफ साहब भी तो ज़ाहिर है वजीर दिफा है, इस जिम्मेदारी तो उन पर भी आती है जी ना। बिल्कुल, उन पे उस वक्त भी वो वजीर दफा थे, अभी भी वजीर दफा है, उन पे प्रॉपर जिम्मेदारी होती है। ये तो सिर्फ ये होता है कि बयान दे के अपनी जिम्मेदारी जो है वो दूसरे पे डालने की कोशिश की जाए। ये इस तरह नहीं चलना। अवाम जो है अब बिल्कुल जानती है, सोशल मीडिया का दौर है इस वक्त, अगर आप कोई खबर जो है वो दबा भी लें तो किसी ना किसी जरिए से ये खबर पहुंच सकती है। अभी मेरे ख्वाजा आसिफ के ऊपर एक कमेंट दीजिए जो उन्होंने बयान दिया, फिर आगे चलिए। जी, मैं ये समझता हूं कि ख्वाजा आसिफ साहब का जो बयान है ये सिर्फ मसाइल से तवज्जो हटाने की बात है। शहीन साहब, वजीर आजम साहब ने जो कहा कि जिन्होंने मलबा डाल दिया इमरान खान की गवर्नमेंट के ऊपर, और आप समझते हैं कि आज के जो उनके बयानात थे, एक तो वो आज उनको जो मईशत का वो एक दावा करते हैं जिसका मेरे ख्याल में हकीकत से ताल्लुक़ नहीं है, आज उसकी भी वो बात कर रहे थे, और उसके अलावा उन्होंने जनाब के PK की गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ किया। बिल्कुल अच्छी बात की कि 600 अरब दिया है, उसका हिसाब करना चाहिए, लेकिन हम सोच देखनी चाहिए कि वो कह रहे हैं कि जी यहाँ पे आपने वो कैमरे नहीं लगाए उसके ऊपर, तो जो बाकी हुकूमतों को पैसे दिए गए हैं उनका भी हिसाब होना चाहिए ना साथ में। पंजाब, सिंध और बाकी, चले बलोचिस्तान को भी हम माइनस कर देते हैं। तो कमेंट दे दीजिए ख्वाजा आसिफ साहब के बयान। काशिफ खान साहब, गुजारिश ये है, मैं तो पहले भी गुजारिश कर चुका हूँ, अभी फिर गुजारिश करने जा रहा हूँ कि वज़ीर आज़म साहब कठपुतली हैं, रबड़ स्टैंप हैं, वज़ीर दिफा साहब रबड़ स्टैंप हैं, वज़ीर दाखिला साहब अपनी ज़िम्मेदारियों से आंखें बंद करके बैठे हुए हैं, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के जो लोग फील्ड में हैं वो शहादतें दे रहे हैं, लेकिन प्रॉपर कोई प्लानिंग, कोई पॉलिसी नहीं है। जहाँ तक वज़ीर आज़म साहब ने आज बलूचिस्तान में गुफ्तगू की है, उस सारी की सारी गुफ्तगू का मौजूदा सानिया से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये उनके नॉन सीरियस होने का वाज़िब और बैन सबूत है। किस मईशत की मजबूती की बात करते हैं? आज इंटरनेशनल जो फ्यूल प्राइस है वो 66 या $67 फी बैरल है, और पेट्रोल का रेट क्या है? 200 गालिबन 56 रुपए पाकिस्तान में, और आज से 3 साल कबल काशिफ खान साहब $117 फी बैरल था। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं ये, और $117 फी बैरल, और पेट्रोल का रेट जो था वो 150 था। कौन सी मईशत बेहतर हो गई है? कौन से रेट्स बेहतर हो गए हैं? मैं गुजारिश कर रहा हूं कि मौजूदा वफाकी और सूबाई हुकूमतें सिर्फ और सिर्फ पॉइंट स्कोरिंग कर रही, तवज्जो हटाने की बात कर रही हैं। बिल्कुल उनका टारगेट और उनका मकसद अवाम नहीं है, मुल्क की सलामती नहीं है। मैं ये समझता हूं कि वजीर दिफा साहब हूं, ख्वाजा आसिफ साहब, या वजीर आजम साहब हूं, जब मुल्क की मकबूल तरीन जमात पर दहशत गर्दी की जिम्मेदारी डालेंगे तो ये उनके नॉन सीरियस होने का और मुल्क का मजाक उड़ाने का इससे बड़ा बैन वाज़ेह सबूत कोई नहीं है। जी बड़ी साहब, ये जो वज़ीर आज़म साहब ने आज बयान दिया, ख्वाजा आसिफ ने दिया, आप नहीं समझते कि दिस वाज नॉट द राइट टाइम कि इस किसी भी पॉलिटिकल जिमिक्स में पड़ा जाता और आज सिर्फ सिक्योरिटी के ऊपर ही बात की जाती? वो PK की भी उन्होंने बात की, वेराज मैं ये नहीं कहना चाहता कि तमाम सूबों की आज ये बात करनी बनती ही नहीं थी इनकी। नहीं, इजलास किस चीज के लिए होता है खान साहब? सिक्योरिटी इजलास सिक्योरिटी के लिए हुआ, जिसमें सारी चीजों को देखा जाता है, सारी चीजों को परखा जाता है और उन पॉइंट्स पे डिस्कस किया जाता है जिस वजह से ये दहशतगर्दी हो रही है हमारे मुल्क में। ये बात तो मानने में आएगी ना कि मादी की हुकूमतों ने उनको खुलेआम इजाजत दी, वो ट्रकों के ट्रक भर के पाकिस्तान में आए। ये मेरे फाजिल दोस्त कह रहे हैं कि ये तो 2022 के बाद इन्होंने इजाजत दी। ये बात फैक्ट है कि नहीं? ये अगर मैं नहीं कह रहा, ये फैक्ट्स कह रहे हैं। ये तो नहीं, ये हकीकत कह रही हैं। और अगर वज़ीर ने कौन सी पॉलिसी बनाई है? अगर हम वो ट्रकों में भर के भी आए हैं, अगर तो आज के दिन तक इन्होंने कौन सी ऐसी पॉलिसी बनाई है? एक जाबर एक्सप्रेस है जो जा रही है, लोगों के लिए सहूलत है, जो किसी दौर में सबसे सेफ जरिया होती थी, आप उसकी सिक्योरिटी नहीं कर सकते। लेकिन शहीन साहब एक मिनट, शहीन साहब, पूरी दुनिया का मीडिया ये बात कर रहा है कि इट वाज अ वेल ऑर्गेनाइज्ड, जो जिसे कहते हैं ना जी, हमला था और बहुत बड़ा हमला था। आपको पता है कि ये ट्रेन हाई अलर्ट थी,
اس میں ہمارے فوجی جوان جا رہے میری تھے. بات سن لینا، میں یہی تو عرض کر رہا ہوں سر، وہ فوجی جوان ہمارا بلڈ ہے. تو اس سے آپ اندازہ ہمارا- کریں کہ یہ کتنا فورسفل اٹیک تھا. میری بات سن لینا، یہ کس کی نالائکی ہے؟ کاشف خان صاحب جو ویل آرگنائزڈ ہم بات کر رہے ہیں، یہ موجودہ سسٹم کی ناکامی ہے، یہ موجودہ وفاقی Right. وزارت جی، داخلہ برسان وزارت صاحب، دفاع کی ناکامی ہے، بٹ جو یہ دہشت ایجنسیوں کی گرد ناکامی ہیں، ہے. جو خود کا شملہ ہے، ان کے آگے کیا ہوتا ہے، جی. کیا پلاننگ ہوتی ہے اور کیا رہ جاتا ہے؟ گورنمنٹ کا کام تھا، ہماری فورسز کا کام تھا، انہوں نے اپنے فوجی جوان بھیجے، وہ ان کے ساتھ تھے، وہ بھی انہی میں یرغمال بنے. اور یہ کیا قربانیاں کم ہیں بڑی صاحب، جو ہم ان کا ساتھ بڑی دے صاحب، رہے ہیں؟ وہ میرا کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ کیا بہتر نہ ہوتا کہ وزیر اعظم اگر قومی یکجہتی کی بات کر رہے ہیں، اس کے اوپر بھی آپ ذرا وزیر اعظم کمنٹ تو اجلاس سن میں لیجئے. یہی روتے رہے ہیں کہ لیکن انتہائی دکھ میں ہوں، وہ انتہائی صدمے پولیٹیکل میں ہوں، آپ ان کو کچھ کرنے تو دیں. آج اجلاس کس کیا نے ہے تو روکا میرے انہیں جی؟ آج اجلاس کس وجہ سے ہوا؟ اگر اجلاس نہ کرتے تو کیا ہونا تھا جی؟ نہیں، ایک طرف بلاول بھٹو زرداری قومی اسمبلی میں کہہ رہے ہیں پارلیمنٹ میں کہ تمام سیاسی جماعتیں انکلوڈنگ پی ٹی آئی، ان کے اوپر اتفاق رائے فوری ہونا چاہیے. دوسری طرف آپ کا وزیر اعظم ہائی الرٹ جو سیکورٹی ہے سانے کے اوپر ہوا ہے، اس کے اوپر اگر پولیٹیکل باتیں کر رہا ہے، پولیٹیکل گینز حاصل کرنے کے لیے دوسری جماعت پہ بمبارمنٹ کر رہا ہے، تو پھر آپ اس کو کیسے دیکھیں گے؟ آپ اس کو غلط اینگل سے لے رہے ہیں. نہیں، میں ایسے وہی نہیں ہے. اسی اینگل جب سے لے ایک رہا ہوں میٹنگز جیسے بات ہوتی ہے. ہیں، وہاں پہ ہر چیز کو دیکھا جاتا ہے، ہر پوائنٹ کو دیکھا جاتا ہے، ہر ایشو پہ ڈسکس ہوتی ہے. اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ جناب صرف ایک پوائنٹ پہ ایشو ڈسکس کریں گے. اس میں اچھا بڑی صاحب، اس کو ایک اور اینگل سے دیکھ لیتے ہیں. سانحہ ہوا بہت بڑا، ذمہ داری لامحالہ صوبائی حکومت پہ پڑے گی. بالکل ایسے ہی ٹھیک ہے نا جی؟ وزارت داخلہ پہ اب کم پڑے گی میرے حساب سے، وہ صوبائی حکومت کے اوپر پڑے گی. اس کے نتیجے میں جو ہمارے فوجی جوان شہید ہوئے ہیں، ان کا ذمہ دار تو پھر اگر دہشت گرد ہیں تو صوبائی حکومت بھی ہے نا. اس بات کو مانتے ہیں آپ کے نہیں مانتے جی؟ بالکل صوبائی حکومت ہے. تو اس کو ریزائن کر دینا چاہیے تھا نا جی. وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی نے کیا کہا آج کہ ہمارا دہشت گردوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، ہم ان کو ختم کرنے کے لیے، ان کو مارنے کے لیے، ان کو نست و نبود کرنے کے لیے ہم وقت بڑی صاحب، یہ تو سیاسی بیانات ہیں. دیکھیں اور کیا کریں؟ جتنا ہمیں اپنے دیکھیں بات سنیں، میری بات سنیں. ہمارے آپ کو پتا ہے کہ صاحب خود بم بام کے ادھر چلے جائیں. دیکھیں نا، ایک خود چلے جائیں. دیکھیں میری بات سنیں، ایک ایکسپرٹیز جو ہمارے فوجی جوان سے لے کے ایک جنرل تک جو ایکسپرٹیز ہے، جتنا ٹائم لگتا ہے اور جتنی ایفرٹس ہوتی ہے، جتنا خرچہ آتا ہے، اس کے بعد اگر ایسے سانحات میں صوبائی حکومتوں کی ناکامی کی وجہ سے ان کی شہادتیں ہوں تو ان کا تو قاتل تو پھر ہم خود ہی ہوئے نا. نہیں، ایسے نہیں ہے. اور دیکھیں ہماری ٹیموں کی جو اللہ پاک نے پاکستان کی دنیا کی پاورفل فوج ہے ہماری، اور اتنے اچھے طریقے سے، اتنے منظم طریقے سے اس بڑے سانے کو، بڑے نقصانات کو انہوں نے حل کر دیا چند گھنٹوں میں. آپ کی بات سے میں ایگری کرتا ہوا کہ معصوم جانوں کا ضیاع ہونے سے ہم بچ گئے. یہ اللہ کا شکر نہیں ہے. اور اس کے بعد ہم اجلاس کر رہے ہیں ملک کی سلامتی کے لیے. اچھا، آپ یہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ صوبائی حکومت کا اس میں کوئی دہشت گردوں کا کسی سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. پتہ نہیں انہوں نے کب کہا کس جگہ پہ حملہ کر دینا ہے، کس جگہ پہ نہیں. ان کا کوئی دین نہیں، کوئی ایمان نہیں. سردار صاحب، میں تو ان سے بالکل اتفاق نہیں کرتا. دیکھیں کہ یہ دہشت گردی کو روکنے کے یہ جو پولیٹیکل گورنمنٹ ہوتی ہے، اس نے وے نکالنا ہوتا ہے. اس نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ ایک تو مذاکرات کی میز پہ لانے ہوتے ہیں، ایک اس پولیٹیکل گورنمنٹ کے پاس ریسورسز ہوتے ہیں، اس کے پاس ایسی خبریں ہوتی ہیں کہ تمام وہ واقعات ہونے سے پہلے اس نے ان واقعات کو روکنا ہوتا ہے. اچھا مجھے ایک مختصر ایک ون لائن آنسر دے دیجئے. کیا تمام صوبائی حکومتیں یا مرکزی حکومت اگر وہ دہشت گردی یا پھر امن و امان کی صورتحال کنٹرول کرنے میں ناکام ہے تو ان کا براہ راست کوئی تعلق عوامی حقیقی نمائندگی سے بھی ہے؟ بالکل. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ عوامی اگر حقیقی نمائندگی نہ ہوگی تو یہ مسائل جو ہیں وہ بڑھیں گے. اس وقت ملک میں جو سب سے اہم ضرورت ہے پارلیمنٹیرین جو ہے جواب پلان 2 کی ضرورت ہے. ہمیں فوری طور پہ نیشنل ایکشن پلان جو ہے وہ ترتیب دینا چاہیے. بلوچستان کا مسئلہ جو ہے وہ ایک صرف آپریشن سے حل نہیں ہو سکتا. اس میں ہمیں ملٹیپل ہمیں چیزیں جو ہے وہ آزمانی پڑیں گی. اس میں ہمیں ڈائیلاگ بھی اڈاپٹ کرنے پڑیں گے. اس میں ہمیں ان پارٹیز کو بھی جو ہے وہ آن بورڈ لینا پڑے گا جو حقیقی طور پہ بھی وہاں پہ نمائندہ ہے. دیکھیں مارنگ بلوچ ہے، جو پشتین بلوچ ہیں، ان کے ساتھ بھی ہمیں بات کرنی پڑے گی. میں یہ کہتا ہوں کہ وہ تمام لوگ جو اس وقت قومی دائرے سے باہر ہیں، بات ان کو قومی دائرے میں ہمیں لانا پڑے گا. جب عدم اعتماد ہوا تھا تو وہ دونوں لوگ بھی یہاں پہ تھے. جی وہ تھے. ان کو اب اپنی غلطی کا احساس ہو رہا ہے
کہ ہم نے اس پی ڈی ایم حکومت جس نے ان کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ بلوچستان میں جو ہے وہ انسرجنسی جو ہے اس کو وہ یہ حل کریں گے، اس کا ڈائلاگز کے ذریعے جو ہے وہ اس کا مداوع کریں گے، بلوچستان کے جو مسائل ہیں وہاں پہ ایجوکیشن کا جو مسئلہ ہے، وہاں پہ جو ترقیاتی کاموں کا جو مسئلہ ہے، جو آج تک تمام معاملات ان کے مسائل جو ہیں وہ حل نہیں ہو سکے، انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم حل کریں گے، ان کے ساتھ مل کے حل کریں گے، لیکن یہ اپنے وعدے پہ پھر گئے۔ آج ذرا میں اس کا جواب اچھا دے دیکھ دیجیے۔ لیں، آپ سوال مشرق کا کر رہے ہیں اور جواب مغرب کا آ رہا ہے۔ آپ مشرق کا او جواب بھائی دے یہ دیجیے۔ کیا آپ بات کر رہے ہیں؟ ملک کی دیکھیں، سالمیت میں بات کریں، آپ دیکھیں، وہ سیاسی جماعت کو لے کے آ رہے ہیں۔ بٹی صاحب، سردار بات آپ یہ نہ ہے- کریں ایسے۔ بات یہ آج ہے سانے کی بات کہ کریں، ملک سانے اسلام کی بات کی بات ہی ہو کریں رہی ہے، آپ۔ یہ پولیٹیکل گورنمنٹ جو ہے۔ اچھا میں اس میرا پہ آ خیال رہا ہے- ہوں، اس پہ آ رہا ہوں۔ ایک چیز میں اور بیان کرنا چاہتا ہوں۔ صورتحال یہ ہے کہ صوبائی حکومت کے ساتھ ساتھ ہمارے چہیتے جو وزیر داخلہ ہیں وہ بھی ذمہ دار ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہت چہیتے ہیں، اس لیے شاید ان کے خلاف کوئی کاروائی نہ ہو۔ اچھا مجھے شاہین صاحب آپ سے میں یہ سوال کر رہا ہوں کہ آج بلاول زرداری نے قومی اسمبلی میں کہا، انہوں نے کہا جی پولیٹیکل ہارمونی ہونی چاہیے، قومی اتفاق رائے ہونا چاہیے، تمام جماعتوں کو مل بیٹھنا چاہیے، لیکن یہ پتہ نہیں خوف زدہ کیوں ہے۔ ساتھ میں اس نے یہ بیان بھی دیا کہ جی آج جو ہے صرف قیدی نمبر 804 کو پی ٹی آئی کو انہوں نے مخاطب کر کے کہا کہ ان کی رہائی کے علاوہ بھی کوئی بات کر لینی چاہیے۔ کاشف خان صاحب، میں پہلے تو گزشتہ سے پرستہ تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گا۔ دیکھیں، کوئی بھی حادثہ ہوتا ہے، کوئی بھی غیر معمولی واقعہ ہوتا ہے، اس میں ہمیں اگر چاہیں تو سبق بھی لے سکتے ہیں، اس کو سدھار بھی سکتے ہیں۔ جی سبق اور سدھارنے کے لیے ہمارا جو رویہ ہے اس کا غیر متعصب ہونا اور ہمارے رجحانات کا تعمیری ہونا ضروری ہے۔ رائٹ۔ اب یہ جو حادثہ اور سانحہ ہوا ہے، اس میں ہر درد دل رکھنے والا دکھی ہے۔ یقیناً اس پہ میں پھر وہی بات کروں گا، بنیادی وجوہات بہت ساری ہو سکتی ہیں، لیکن ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ عوام کے منتخب نمائندوں کا نہ ہونا، جس کی وجہ سے لوگوں کے اندر احساس محرومی اس لیول پہ چلا گیا ہے کہ ان کے دکھوں کا مداوع وہی کر سکتا ہے جس کو انہوں نے منتخب کیا ہوتا ہے۔ ایک بات۔ دوسری بات بڑی سادہ سی کہ جب تک اگر ہم اپنی غلطیاں، دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ غلطی، ہم انسان ہیں، انسان ہونے کے ناطے غلطی ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں ہوتی، لیکن غلطی کو غلطان بنانا، جس کے پیچھے بدنیتی چھپی ہوئی ہو، وہ اصل ذمہ داری ہوتی ہے اور وہ بددیانتی ہوتی ہے، وہ خیانت ہوتی ہے۔ یہ جو موجودہ سیٹ اپ ہے، ان کی غلطی نہیں ہے، یہ بددیانتی ہے، یہ بددیانت لوگ ہیں، یہ کلیئر کٹ عوام دشمن پالیسیاں بنا رہے ہیں، ان کی کوئی بھی توجہ عوام کے لیے نہیں ہے۔ اب آ جاتے ہیں بات دوسری طرف، بلاول بھٹو زرداری صاحب کی طرف۔ دیکھیں، ان کا جو پچھلے 2-2.5-3 ماہ سے سٹانس ہے پیپلز پارٹی کا، جو مختلف جو بلیک میلنگ کے لیے مختلف بیانات آ رہے ہیں، ایون دین صوبائی جو گورنر ہیں سردار سلیم اللہ صاحب، انہوں نے اوپن اعلانیہ لائیو پروگرام میں کہہ دیا کہ میں مانتا ہوں کہ یہ پی ڈی ایم کی حکومت جو ہے یہ فارم 47 کی حکومت ہے۔ نہ صرف پنجاب میں بلکہ سندھ میں بھی انہوں نے کہا کہ بہت سارے ایسے حلقے ہیں، کراچی میں بالخصوص۔ لیکن فیصل کریم کنڈی ہمارا دوست ہے، تو وہ تو کھل کے جو ہے کے پی کے میں مخالفت کر رہا ہے ان کی۔ میں دیکھیں، گزارش یہ ہے پی دوست، ٹی آئی کی۔ دیکھیں فیصل کریم کنڈی صاحب کی ڈیوٹی کی ان کو کیوں گورنرشپ دی گئی ہے کہ وہ بیچارے تسلسل سے 6-7 الیکشن آ رہے ہیں، تو اتنا تو ان کا وہ بنتا ایک ہی تھا۔ الیکشن 2008 میں جیتا تھا جی۔ وہ میں یہ کہہ رہا ہوں نا، وہ 2008 میں بھی اللہ پاک غریق رحمت فرمائے محترمہ کی شہادت کی وجہ سے وہ جیت گئے تھے، جو ایک منہ بنی اور وہ جیت گئے، ادروائز ان کو اس قربانیوں کا صلہ ملا ہے۔ تو اب آپ یہ تو نہیں ہے کہ وہ حقیقت بیان کریں گے، انہوں نے تو وہی جو روبوٹک انداز ہے، جو ایک بات فیڈ کر دی گئی ہے، انہوں نے اسی کے مطابق اپنے بیانات دینے۔ تو بلاول بھٹو صاحب کو جو انہوں نے 9 ارب روپیہ دیا ہے، یہ اسی بیانات کا ہی صلہ ہے۔ اور جو انہوں نے یہ بات کی ہے کہ قیدی نمبر 804 کی رہائی کے علاوہ بھی کوئی بات ہونی چاہیے، تو میری ان سے گزارش ہے، ایک وقت تھا جب آپ الیکشن میں تھے تو بہت سارے لوگ، بہت سارے ینگسٹرز جن کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، وہ سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ ینگسٹر ہمارے دکھوں کا مداوع ہو، لیکن جتنا آپ کا مضمون کردار رہا ہے، رائٹ ٹھیک ہے جی، وہ سٹانس تو
सारी दुनिया ने देख लिया कि वो कंप्रोमाइज है। कंप्रोमाइज भी छोटा लफ्ज है सर, बदयांती है। बड़ी साहब जो बात करेगा ना पीटीआई के खिलाफ वो बदयानत है जी। फैसल करीम बड़ी साहब दो बातों का जवाब और दे जो हक में बात करेगा वो मुहिब वतन नहीं, है। मेरा एक स्टांस उनके ऊपर ये भी है असूली कि कोई भी पॉलिटिकल जमात हो, तहरीक इंसाफ हो, पीपल्स पार्टी हो या नून लीग हो, जो बंदा अवाम के इलेक्शन में हार जाए उनको इस तरह बैक डोर से ओहदों पे नहीं लाना चाहिए। ये तो आप भी एग्री करेंगे। मेरा कोई भी हो। आपकी इजाजत से एक सवाल है। बड़ी साहब को जरा कर गुलाम मुर्जा बड़ी साहब से एक छोटा सा सवाल है मेरा। आज परवेज खटक साहब को किस हैसियत में इन्होंने वजीर बनाया है? आज अलीम खान को किस हैसियत में वजीर बनाया है? आज जहांगीर तरीन साहब को जीता लाहौर से ना जी, मैंने मेरी बात सुने जी, उनकी बाबत या उनके बयानात की बाबत इनके क्या बयानात थे? आज इनके साथ बैठ के वो प्लानिंग शाहीन साहब मतलब ये है मुल्क कि चलाने के पागल लिए बनाने मुल्क चलाने के लिए 45-47 का मामला तो छोड़ दीजिए अच्छा, ना। मुल्क चलाने के लिए सियासी मुखालफीन के साथ नहीं बैठा जाता, जी, हर बैठा हुकूमत जाता। बैठती है। बिल्कुल बैठा जाता। आज अगर उन्होंने 9 अरब रुपया दिया है, मेरी बात सुनिए, मैं आपकी तरफ यही आ रहा हूँ, मुझे जरा ये बता दीजिए आपके लिए सवाल है जी कि एक तो उन्होंने पॉलिटिकल हार्मनी की बात की है बिलावल जरदारी साहब ने, और दूसरी तरफ उन्होंने जो है 9 अरब रुपया जो कल मुलाकात हुई वज़ीर आज़म की, उनकी ग्रीवियंस थी, जो उनके बयानात थे, और आज सिंध असम्बली ने एक आपको पता करारदाद भी पेश कर दी कि दरिया सिंध से जो नहरें निकालने लगे थे उसको गैर आइनी करार दे दिया है। इसके ऊपर आपका टेक चाहिए मुझे। खान साहब देखें, जो वफाक है वो सबसे बड़ा हिस्सा है मुल्क का, और यहीं से फंड निकलते हैं। राइट। आज अगर 9 अरब रुपया दिया गया है, वो साबका वजीर खारजा है हमारे मुल्क के, वो पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमात है, उसके वो चेयरमैन हैं, तो क्या अगर उनको 9 अरब रुपया दे दिया गया, वो पाकिस्तान का दूसरा बड़ा सूबा है सिंध। शाह महमूद कुरैशी को भी दे दें, उसके बाद नहीं, वो उस सूबे को चलाने के लिए दिया है, उस सूबे को चलाने के लिए दिया गया है। क्या वो उनके जाती अकाउंट में चला गया है? ये उनको दिया गया है अगर कि उनकी पॉलिटिकल ब्लैकमेलिंग से नहीं, कभी भी गवर्नमेंट ब्लैकमेल नहीं होती, ना ही कभी किसी के कहने पे फंड दिया जाता है। सिर्फ मुल्क चलाने के लिए ये फंड दिए गए हैं ताकि उस सूबे में खुशहाली आए, उस सूबे में जो भी काम करने वाले हैं वो किए जाएं, इस वजह से वो पैसे। उसके बाद उनका दूसरा जो पार्लियामेंट में बयान है, उन्होंने कहा जी पॉलिटिकल हार्मनी बिल्कुल ही होनी चाहिए, लेकिन साथ में उन्होंने कहा जी कि पीटीआई इमरान खान की रिहाई के अलावा भी कोई बात करे। मेरे ख्याल में बिल्कुल ठीक बात नहीं है। एक तरफ रिहाई भाई, एक बंदा अगर बिहाइंड द बार है, कोर्ट्स उसको देख रही हैं, उसके ट्रायल चल रहे हैं, उसके अलावा मुल्क ने नहीं चलना, उसके अलावा मुल्क को नहीं देखना कि किस सिमत जा रहा है, उसके अलावा मुल्क की मौशियत पे हमने काम नहीं करना, उसके अलावा मुल्क पे मंसूबों पे हमने काम नहीं करना। क्या सिर्फ यही रह गया काम? 3-4 मंसूबे बता दें जो मईशत की बेहतरी के लिए, अवाम की बेहतरी के लिए, वकील की, मजदूर की बेहतरी, कोई 3-4 मंसूबे बता दें। आज से कुछ 4-5 साल पीछे चले जाएं, आज रमजान के जो फ्रूट्स, जो खुर्द नोश की शय है, उनकी कीमतों का तयन कर लें। आज हर घर में खुशहाली है, अल्हम्दुलिल्लाह। बात कर रहे हैं ये मेरे भाई, खुदा का नाम माने भट्टी साहब, आप अल्लाह का नाम माने, और मैंने आपसे गुजारिश की है, और जो 9 अरब रुपया दिया है उसका मुकम्मल वो हिसाब होगा, हर चीज होगी। किसके पास हिसाब होगा? ये नहीं है वो बिलावल भुट्टो साहब के अकाउंट में चला गया है और वो अपनी जाती इस्तेमाल में लाएंगे। कौन हिसाब लेगा? वो उस सूबे के मालिक हैं और वो उस पे खर्च करेंगे। एक बात से वैसे मैं इत्तेफाक करता हूं कि ये उन्होंने कहा ना कि जी कि उन्होंने बिलावल साहब को ये जो पैसे दिए हैं 9 अरब, ये खुशहाली के लिए दिए हैं, मुल्क की खुशहाली के लिए, खुशहाली, मुल्क की खुशहाली, मुल्क की खुशहाली के लिए भाई। ये अगर इसमें 15% के हिसाब से बनाया जाए तो 1 अरब 35 करोड़ तो उनका बनता ही है ना, जो हमारा रवायत तरीकाकार चल रहा है, तो ये वाकई उनकी खुशहाली के लिए। सरदार साहब, आप भी बादशाह बंदे हैं। ओ भाई 15% कहाँ होता है? मैं आज आपको चैलेंज से बता रहा हूँ, कौन हिसाब लेगा इस 15 या 9 अरब? अकाउंटेबिलिटी की बात छोड़ दीजिए पाकिस्तान में। आप अगर ये मजाक है, ये अकाउंटेबिलिटी के नाम पे जो ड्रामेबाजियां एक अंगूठी का हिसाब हो सकता है, एक कार का हिसाब हो सकता है, तो 9 अरब का नहीं होगा। राइट, आगे चलते हैं जी। का हिसाब होता है भाई। सरदार साहब, बानी तहरीके इंसाफ इमरान खान ने इस्लामाबाद हाईकोर्ट में 3 जजों को जो ट्रांसफर किया गया, और उनमें से एक जूनियर जज जो इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जूनियर थे सरदार डोगर साहब, उनको कायम मकाम चीफ जस्टिस भी काफ़ी दिनों से बना दिए, मैं 1 माह से ऊपर हो गया, तो मेरे ख्याल में वो बरीक नकब लगाने की कोशिश हो रही है। तो आप इसको आज चैलेंज कर दिया सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान साहब ने, और उन्होंने कहा जी जजिस की आज़ादी को सलब कर दिया गया है और इन अवाम का इंसाफ मिलना
محال ہو چکا ہے. آپ کا ٹیک اس جی میں تو باحثیت وکیل بھی یہ سمجھتا ہوں کہ جو 26ویں ترمیم ہے اس کے تحت عدلیہ جو ہے وہ ایگزیکٹو کے متحد آ چکی ہوئی ہے. لیکن اس کا تو آپ کو ظاہر ہے کہ ترمیم کا جواب تو ترمیم سے ہی ہوگا جی نا وہ سردار ترمیم صاحب. اس کو چیلنج کیا ہوا ہے سپریم کورٹ میں، اور اس وقت خان صاحب جو ہے ان کا تو پہلے دن سے یہ پاکستان تحریک انصاف کا یہ سٹینس ہے کہ وہ 26ویں ترمیم کو یہ سمجھتی ہے دوستوں سے کہ وہ وفا کی طریقے سے امیدیں نہیں کس زمانے کے دیکھیں- آدمی تم ہو. دیکھیں بندے کی میری کوشش بات ہوتی ہے سنیں. خان میری- صاحب بندے کی کوشش ہوتی ہے، سردار وہ اپنی صاحب- طور پہ کوشش کر رہے ہیں، کوشش کر رہے سردار ہیں، صاحب انصاف وہ اس کے نظام کے ساتھ لڑ رہے ہیں. انصاف تو کی یہ توقع آپ کس سے رکھ رہے ہیں کہ آپ کو یہ پتہ ہے کہ مجھے اس پہ کنٹمپٹ تو لگنی بھی نہیں چاہیے کہ جس آئینی ترمیم کے تحت آئینی عدالتیں بنی ہیں وہ اس کو آپ کو اس پہ کیسے ریلیف دیں گی؟ جی دیکھیں اس میں فل بینچ بھی بن سکتا ہے، فل کورٹ بھی بن سکتی ہے، لیکن ایٹ دا اینڈ یہ جو صورتحال بنی ہوئی ہے اس وقت، یہ 26ویں ترمیم میں ایگزیکٹو جو ہے وہ بھاری ہو چکی ہوئی ہے اور عدلیہ ان کے متحد ہو چکی ہے. میرا خیال ہے کہ عدلیہ تو اس وقت انا للہ و انا الیہ راجعون ہو. جی شاہین صاحب، یہ جو آج انہوں نے چیلنج کیا یہ کیا کاسمیٹک ہے یا پھر کیا اسے آپ کہتے ہیں؟ سر میں عرض کرتا ہوں کیونکہ اس کا ظاہر ہے کہ بظاہر نظر تو آ رہا ہے. کاشف خان صاحب، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو پاکستان کی صورتحال ہے نا، دو طاقتیں، دو قوتیں کلیئر کٹ سائیڈز لے چکی ہیں. ایک رائٹ سائیڈ ہے، ایک لیفٹ سائیڈ ہے. جو رائٹ والے ہیں وہ عوام کے حقوق کے لیے اپنی تمام تر قربانیاں دینے کے لیے تیار ہیں اور دے رہے ہیں. وہ چار دیواری کے تقدس کو پامال کروا چکے ہیں، وہ اپنی املاک ضائع کروا چکے ہیں، ان کی جائیدادیں برباد ہو چکی ہیں، ان پہ سینکڑوں کے اعتبار سے مقدمات ہیں جن کا نہ سر ہے نہ کوئی پیر ہے. اب یہ جو آپ نے کہا کہ کاسمیٹکس ہے، میں نہیں سمجھتا یہ کاسمیٹکس ہے. یہ وہ اپنی ذمہ داری ہے جو وہ ادا کر رہے ہیں. جو اس وقت اویلیبل فورم ہے، جو اویلیبل ریمیڈی ہے وہ اویل کر رہے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ تاریخ ان چیزوں کو نوٹ کرنے جا رہی ہے، کر چکی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آج منتخب نام نہاد فارم 47 کی حکومت منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے، جس کا میں آپ کو آپ دیکھیں پوری دنیا میں ابھی اس لاسٹ ڈیز میں وہ جو ہمارے افلاطون ہیں حسن اقبال صاحب نے جو ہمارا منہ کالا کروایا پاکستان کا، اور اسی طرح پوری دنیا میں کسی بھی فورم پہ یہ کوئی بندہ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے. سابق چیف جسٹس قاضی فراڈ سوری میں فراڈ نہیں کہنا چاہیے، کیوں میرا پروگرام بند کرانا چاہیے؟ فائز عیسیٰ صاحب نے اوپن یہ بات ایکسپٹ کر لی کہ میرا کوئی اس کے ساتھ اختلاف نہیں تھا، فیصلہ سازوں کا تھا. تو میں سمجھتا ہوں اس نے کی میرے مرنے کے بعد دفاع سے یہ بات میں کہنے لگا تھا شاہین صاحب. پشیمان ہونا. اب کیا فائدہ ہے قاضی صاحب جب آپ نے سارا نظام ملیا میٹ کر کے رکھ دیا؟ شاہین صاحب یہ پاکستان میں ٹرینڈ ہے. میں نے بڑے بڑے چیف جسٹس ریٹائر ہو کر ان کے ساتھ سیمینارز میں بھی دیکھا، ریٹائرمنٹ کے بعد مسجدوں میں بھی چلے جاتے ہیں، تسمیاں بھی پکڑ لیتے ہیں. مزہ تو تب ہے کہ تمام طاقتور جو ہے عوام کی فلاح کے لیے کام اس وقت کریں جب ان کے پاس طاقت ہوتی ہے. بٹی صاحب کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ تین ججوں کی جو ٹرانسفر ہوئی ہے انٹرا کورٹ ہی کہیں گے نا جی صاحب، تو اس کو چیلنج کر دیا ہے انٹرا پروونشل کورٹس. یہ ان کا فنڈامنٹل رائٹ ہے. کس کا؟ انہوں نے عمران خان کا. اچھا، انہوں نے وہ استعمال کیا، انہوں نے جو اپلیکیشن دی وہاں پہ سپریم کورٹ میں اس کو چیلنج کیا. اللہ کرے اس کا فیصلہ آئے. ایز اے وکیل آپ سے پوچھوں گا کچھ اس میں سے نکلے گا کچھ کہ نہیں؟ جب تک ترمیم کو ترمیم کے ذریعے ہم ختم کریں گے نا، پٹیشن سے کیا بنے گا؟ اور یہ ایک زندہ رہنے کے لیے مختلف ڈنگ بھی ہوتے ہیں بندوں کے. انصاف بندے تسی بھی ایم این اے ایم پی اکٹھے کرو، ترمیم کا جواب ترمیم سے، جیسے میں نے پہلے کہا. کیونکہ جو عوام کا مینڈیٹ جن کو دیا عوام نے مینڈیٹ، یہ بھی لے کے آئیں عوام کو اپنے ساتھ عوام نے مینڈیٹ اپنا عوام کا مینڈیٹ لیں، یہ اصلاح فرما دیں. لے کے تو پھر آئیں مینڈیٹ دیا سر، عوان بالا میں آئیں، عوان زیری میں آئیں، وہاں پہ جا کے یہ عوام نے ترمیم کن کو لائیں. مینڈیٹ دیا ہے؟ یہ موجودہ حکومت کو جو آج مطلب اجلاس کر رہی ہے. یہ جو ریٹ کی گئی ہے سیریمونیل کہہ لیجیے نہیں، ناٹ ایٹ آل سر. یہ حق کی آواز ہے. جو اویلیبل فورم ہے، جو اویلیبل ریمیڈی ہے. دیکھیں میں کہہ رہا ہوں اپنی رہائی کے لیے اس کو استعمال کریں. کیا ہوگا وہ نہیں مانیں گے، لیکن تاریخ کل یہ نہیں کہے گی کہ غلط تو غلط نہیں کہا گیا. جی ٹائم ختم ہو گیا. میرا
सरदार साहब, 54 दिन की आईनी मुद्दत थी उनकी रिटायरमेंट के बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर की, लेकिन आज वो भी ख़त्म हो गई है। उसके बाद भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर का तकर्रर क्यों नहीं हो सका है, बल्कि इसकी जानिब जो पहला कदम उठाना था, जो मुशावरत होनी थी अपोजिशन लीडर और प्राइम मिनिस्टर की, उसका भी कोई अभी तक लेटर तक नहीं लिखा गया। आपका टेक? मैं ये समझता हूँ कि उनकी खिदमात जो पीडीएम के लिए हैं उसके इवज उनको अभी उन्होंने बरकरार रखना है, इसीलिए अगर मैं पहला आपकी कदम बात नहीं बढ़ाया मान भी लूँ तो उनकी किसी की भी खिदमात जो है वो आइन से बड़ी तो नहीं है जी। नहीं, वो मैं ये समझता हूँ कि इस मुल्क में इस वक्त ना कोई आइन है ना कोई कानून है, सिर्फ और सिर्फ धौंस धांधली शाहीन है साहब, और धक्का। 54 आशिफ दिन खान की साहब, आईनी मुद्दत रिटायरमेंट के बाद वो भी गुजर गई है। मैं अर्ज करता हूं कि ये मेरी सारी बातों को सेकंड कर रही है मौजूदा नाम नहाद फार्म 47 की हुकूमत की, कि उन्होंने आज के दिन तक कोई आइन के मुताबिक काम नहीं किया, कानून के बड़ी मुताबिक साहब, काम नहीं आपकी किया। ये भी बात बात ध्यान कर रखें। रहे हैं, मुल्क बड़ी किस साहब, दौर आईने से गुजर रहा है। बड़ी साहब, खान साहब किस दौर से मुल्क गुजर रहा है। मैं मेरी बात आज सुन लीजिए, पूरी कौम सदमे सवाल में है तो और ले लीजिए मुतल्लिक़। आप वो उसके इलेक्शन कमीशन की वो बात कर रहे हैं, उसको पॉइंट पहले कर रहे मैं हैं। उसकी बात ये नहीं सारी कर रहा। चीजें छोड़ दें। हमारा आईने पाकिस्तान कहता है कि चीफ जस्टिस जब रिटायर होते हैं उनकी रिटायरमेंट के बाद वो 54 दिन तक बतौर केयर टेकर काम कर सकते हैं। वो 54 दिन भी आज खत्म हो आइन गए। को अगर हम एक तरफ रखें और मौजूदा हालात को एक तरफ इन्ना रखें तो किस रखें चीज जी। को देखेंगे आप? आइन खान लपेट साहब दें। किस चीज को मुझे तो आपकी देखेंगे? बात से ज़ियाउल हक की बात याद आ ज़ियाउल हक गई। की बात नहीं, वो कह रहे थे कि ये आइन क्या है। आज उधर रूहानी औलाद जो है ना, ये उनके सरदार साहब एक रूहानी औलाद है जी, रूहानी औलाद है। आज उधर इजलास ना वो करते, आज सिर्फ इधर वो कमीशन साहब वो को इजलास बात का करते, भाई, आज की बात कर रहे हैं। 54 ये तो दिन वजारत कानून ने कहा। यार मुल्क को सर, देखें, 54 दिन गुजर मुल्क किस गए। तरह से गुजर रहा है। राइट जी, लास्ट इस्लाम क्वेश्चन के मेरा लिए हम- वन लाइन आंसर दे दीजिए। क्या वजीर दाखिला, वजीर दिफा और वजीर आला बलोचिस्तान को इस सानिया पर इस्तीफा नहीं दे देना चाहिए था? क्योंकि इनकी इस एक्ट की वजह, इनकी नेग्लिजेंस की वजह से हमारे बहादुर और गयूर जो फौजी हैं उनकी शहादतें भी हुई हैं और उसमें ज़ाहिर है कि कुछ और लोगों की भी शहादतें हुई हैं। नहीं, वो तो इस्तीफा जो है वो इज्जतदार कौमें जो है उनमें लोग देते हैं, यहाँ पर तो कोई तरीकाकार नहीं होता जी। सर, रिजाइन ना देना इस बात की दलील है कि ये ना तो मुंतखब नुमाइंदे हैं और ना ही नुमाइंदे हैं। जी बड़ी साहब, वन लाइन आंसर। जी बिल्कुल नहीं रिजाइन देना चाहिए, वो काम कर रहे हैं, काम हो रहा है और इंशाल्लाह हम कंट्रोल करेंगे दहशतगर्दी को इंशाल्लाह। राइट, थैंक यू वेरी मच। आप तीनों दोस्तों का बहुत शुक्रिया। वीवर्स, आप देख रहे थे आखिर कब तक। हमने ये वीक का मेरा तीसरा या चौथा जो सारे प्रोग्राम थे, हमने दहशतगर्दी जो हुई है पाकिस्तान में, जो सानिया हुआ है, उसके ऊपर किया है। मेरे ख्याल में 4 दिन का जो कंक्लूजन है वो यही है कि इसमें नेग्लिजेंस जो है सिविलियन इदारों की ज़्यादा है, सिविलियन गवर्नमेंट की ज़्यादा है, सूबाई हुकूमत की ज़्यादा है, जिसके नतीजे में इतना बड़ा सानिया हुआ और हमारे जो पाक फ़ौज के अफवाज के गयूर जो जवान थे और अफसर थे, उनको सफ़र करना पड़ा, आम लोगों को भी सफ़र करना पड़ा और जागरसाई भी हुई और हमारा सिक्योरिटी लैप्स बहुत बड़ा हो गया। इसके लिए ज़ाहिर है कि जो ताकतवर हल्के हैं, जो पाकिस्तान को इस वक्त रूल कर रहे हैं हुक्मरान, उनको चाहिए कि इसके ऊपर नेशनल एजेंडा होना चाहिए, नेशनल डायलॉग होना चाहिए और कसूरवारों को जो नेग्लिजेंस के, उनको ज़ाहिर है कि उनको सज़ाएँ ज़रूर मिलनी चाहिए, क्योंकि पाक फ़ौज का एक एक जवान जो है हमारे लिए बहुत बड़ी चीज़ है और वो हमारे सेवियर्स हैं, हमारे लिए काम करते हैं, अपनी जानों के नजराने पेश करते हैं। लेकिन ये सिर्फ ये कहकर हमें जो है अपना दामन नहीं छुड़ा लेना चाहिए कि जी वो दहशत गर्दों का कोई मज़हब नहीं है, दहशत गर्दों का कोई इलाका नहीं है। दहशत गर्द तो दहशत गर्द है, उनको काउंटर करना सबसे पहले जिम्मेदारी बलूचिस्तान हुकूमत की थी। व्यूअर्स, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।